बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो की आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, रावलपिंडी के एक थाने में बड़ा अजीब व गरीब किस्म का एक वाकया, एक एफआईआर दर्ज की गई। एफआईआर दर्ज कराने वाले कोई और नहीं बल्कि एक ऐसा शख्स था जिसने अपनी सारी ज़िंदगी सऊदी अरब के अंदर गुजारी। तकरीबन वो 45 साल तक सऊदी अरब में रहा और इस वजह से अपनी फैमिली से दूर रहा, वहाँ पर मेहनत मुशक्क़त करता रहा, दिन रात काम करता रहा, सिर्फ़ इस वजह से कि उसके पीठ पीछे घर में उसके जो बच्चे हैं, उसकी जो बीवी है, उसको किसी किस्म की कोई ज़रूरियात ज़िंदगी में कमी महसूस ना हो। उनको हर चीज़ मिले, अच्छा खाएँ, अच्छा रहें। इस वजह से उसने सारी ज़िंदगी अपनी फैमिली से दूर गुजार दी, सऊदी अरब में मेहनत मुशक्क़त करता रहा, सिर्फ़ उसके घरवालों को अच्छी ज़िंदगी मुयस्सर आ सके। लेकिन 45 साल के बाद अपनी ज़िंदगी के आधे से ज़्यादा हिस्से को सऊदी अरब में गुजारने के बाद जब वो पाकिस्तान पहुँचता है तो उस पर क़यामत टूट पड़ती है। उसको वाक़ई में यकीन नहीं आ रहा होता है कि उसको इतना बड़ा धोखा, मतलब उसकी आधी ज़िंदगी उसको धोखे के अंदर रखा गया। उसके अपने खून ने उसके साथ वो सलूक किया और फिर बिलाखिर वो पुलिस थाने जाता है और थाने में जाके एक रिपोर्ट दर्ज कराता है। अब ये वाक़या है क्या? इस वाक़ये की पूरी डिटेल मैं आपको बताऊँगा, लेकिन पूरी डिटेल बताने से पहले एक बात मैं आपसे ज़रूर करना चाहूँगा। अगर कोई इंसान आपकी तरक्की से खुश होता है, तो वो ज़ात कोई और नहीं बल्कि आपके वालिदैन होते हैं। अपने जो वालिदैन होते हैं वो अपनी सारी ज़िंदगी की मुसर्रतें, खुशियाँ, आराम, इसको अब खुशी-खुशी अपने हाथों से आग लगा देते हैं, सिर्फ़ इस वजह से कि उनका जो बेटा है या उनकी जो बेटी है, वो उनसे ज़्यादा तरक्की कर सके। बाप एक ऐसी हस्ती होता है जो अपनी तमाम मेहनत लगा देता है, अपनी पूरी ज़िंदगी लगा देता है, अपनी मुसर्रतों को, ख्वाहिशों को, अरमानों को, सबको आग लगा देता है, सिर्फ़ इस वजह से कि उसका जो बेटा है ना वो उससे आगे जाए, दुनिया में वो मकाम हासिल करे जो उसका बाप हासिल नहीं कर सका, और उसको देख के वो खुश होता है, उसका सीना चौड़ा हो जाता है। वो खुशी से कहता है कि ये देखो मेरा बेटा है, इसने ज़िंदगी के अंदर वो अचीव किया है जो मैं अचीव नहीं कर सका था, और इसको कहते हुए उसको इतनी खुशी महसूस होती है कि शायद जब वो अपनी ज़िंदगी के अंदर वो भी हासिल कर लेता तब भी उसको इतनी खुशी महसूस नहीं होती। इस हस्ती को बाप कहते हैं। लेकिन उसी बाप के साथ कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो ज़िंदगी के अंदर भी अपने लिए जहन्नुम लिख देते हैं और उसके बाद में तो उनके लिए जहन्नुम होती है। वो अपने बाप के साथ वो सलूक करते हैं कि इंसान कोई दुश्मन के साथ भी ऐसा सलूक ना करे। अब जिसका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ ना, एक शख्स है जिसका नाम है जावेद इकबाल। ये सऊदीया जद्दा में रहता है। 45 साल से वहाँ पर काम कर रहा था, आता जाता रहता था, लेकिन असल इसकी जो रिहाइश थी 45 साल से जॉब की हैसियत से ये जद्दा में रह रहा था। इसका एक ही बेटा है, इकलौता बेटा, अब्दुल्ला खान सल्फ़ी इसका नाम है इसके बेटे का। अब ये बताता है कि जनाब फरवरी, आज से तकरीबन 2 महीने पहले की बात है, 4 फरवरी 2025 को ये 5 साल के बाद, मतलब आता जाता तो रहता था लेकिन 5 साल के बाद ये सऊदी अरब से वापस आया। 45 साल से वहाँ पर जॉब कर रहा था। जब ये घर आके देखता है तो इसके घर का सफाया हो चुका होता है। घर के अंदर कोई सामान नहीं होता, कीमती चीज़ें नहीं होती, पैसे नहीं होते। फिर ये पुलिस के पास जाता है और इसका बेटा भी गायब होता है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इसका बेटा गायब होता है। इसको ऐसा लगता है कि बेटा शायद कहीं चला गया है, उसको ढूँढता है, उसके फ़ोन पर कॉल करता है, लेकिन कहीं से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा होता है। बिल-आखिर तंग आके ये पुलिस थाने जाता है और एफ़आईआर दर्ज कराता है। अब आप एफ़आईआर सुनिए। अब ये जावेद इकबाल साहब ये बात कहते हैं कि कुछ दिनों पहले की बात है, जिस तारीख को वो आए उससे कुछ दिनों पहले इनकी अपनी बेटे से आखिरी बार बात हुई। इनके बेटे ने कहा कि मुझे 1 करोड़ रुपए चाहिए। इनके बेटे ने, बाप ने पूछा कि बेटा इतनी बड़ी रकम आपको क्यों चाहिए? उसने कहा मेरा इकलौता ही बेटा था तो मैं उसकी कोई ख्वाहिश को रद्द नहीं करता था, और बेटे ने ख्वाहिश ऐसी की जो कि मुझे लगता था कि यार वाकई में इसकी ख्वाहिश पूरी करनी चाहिए। उसने कहा कि मैं ऑस्ट्रेलिया पढ़ने जाना चाहता हूँ, मैं वहाँ पर तालीम हासिल करना चाहता हूँ, इसलिए मुझे 1 करोड़ रुपए की अशद ज़रूरत है ताकि मैं सफ़री अखराजात और वहाँ पर तालीमी अखराजात को बर्दाश्त कर सकूँ। अब ये जावेद इकबाल नामी साहब जो बंदे हैं, ये कहते हैं कि मैं सारी ज़िंदगी की जो मेरी कमाई थी वो मैंने इकट्ठा की और मैंने बहुत सारे दोस्तों से कर्ज़ लिया, अच्छा खासा कर्ज़ लिया। 1 करोड़ रुपए पाकिस्तानी रकम मैंने जमा की और उसके बाद मैंने बेटे के अकाउंट में भेज दी और मैंने कहा बेटा आपको कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके तमाम सफ़री अखराजात दे रहा हूँ, तालीमी अखराजात दे रहा हूँ, आप एडमिशन लीजिए और बिस्मिल्लाह कीजिए, अल्लाह आपको कामयाबी करे। अब ये बात हो के वो 1 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र कर देता है।
اس کے بعد یہ اپنے بیٹے کو کہتا ہے بیٹا آسٹریلیا جانے سے پہلے ایک دفعہ مجھ سے مل لے یار، پتہ نہیں پھر اس کے بعد تجھ سے ملنا کب نصیب ہو، تو میں ذرا پاکستان آ رہا ہوں تاکہ تم سے ملاقات کر لوں، اس کے بعد میں سعودی عرب آ جاؤں گا، تم آسٹریلیا چلے جانا۔ یہ بات وہ بتاتے ہیں جاوید اقبال کہ جب میں نے یہ بات کی اس کے بعد سے میرا اپنے بیٹے سے کوئی رابطہ ہو نہیں سکا۔ میں نے کئی بار رابطہ کرنے کی کوشش کی، نہیں ہو سکا۔ جس دن میں نے اس کو یہ بتاتا اس کے 3-4 دن کے بعد میری فلائٹ تھی، اور میں فلائٹ پکڑ کے جب پاکستان پہنچا تو میں گھر میں دیکھتا ہوں کہ جناب سارا ضروری سامان غائب ہے، سارے زیورات غائب ہیں، قیمتی چیزیں غائب ہیں، اور جو 1 کروڑ روپے میں نے اپنے بیٹے کو دیا تھا وہ بھی غائب ہے، بیٹے سمیت، بشمول بیٹے ہر چیز غائب ہے۔ اس نے کہا میں نے بیٹے کو ہر اس جگہ پہ تلاش کیا جہاں مجھے لگتا ہے کہ میرا بیٹا موجود ہو سکتا تھا، جیسے رشتہ دار ہوتے ہیں، دوست ہوتے ہیں، میں نے ہر جگہ تلاش کر لیا لیکن میرا بیٹا نہیں ملا۔ اب 2 چیزیں ہو سکتی ہیں، پہلی چیز یہ کہ بیٹا کسی مسئلے کے اندر پھنس گیا ہو، اس کو پیسے چاہیے ہوں، جسے آپ کہتے ہیں نا کہ بلیک میلنگ وغیرہ ہوتی ہے، کہ شاید وہ اس چکر میں کچھ پھنس گیا ہو اور اس نے پیسے کسی کو دینا ہو۔ دوسرا طریقہ کار یہ ہو سکتا ہے کہ میرے بیٹے کو کسی نے اغوا کر لیا ہو اور وہ پیسے بھی لے کے چلے گئے ہو، جس کے امکانات انتہائی کم ہیں، بہت کم ہے، کیونکہ اوبویسلی جو اغوا کرنے والا ہوتا ہے وہ پیسے کا تقاضا کرے گا نا، پیسے تو لے لے گا، لینے کے بعد پھر بیٹے کا کیا کرے گا؟ چار ڈالے گا وہ، مطلب وہ یا تو باپ سے مزید پیسے مانگے گا یا بیٹے کو چھوڑ دے گا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میرا بیٹا جو ہے وہ میری ساری زندگی کی کمائی اور میری ساری زندگی کی عزت، کمائی تو پیسہ ہوتی ہے، عزت یہ ہوتی ہے کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ 4 لوگوں کے سامنے کہتے ہیں یار میرا مشکل وقت ہے، مجھے پیسے چاہیے، تو وہ آپ کی نیک نامی کو دیکھ کے، آپ کے چہرے کو دیکھ کے وہ آپ کو پیسے دے دیتے ہیں کہ آج نہیں تو کل یہ شخص مجھے میرا قرضہ اتار دے گا، واپس کر دے گا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جناب میں نے سارے پیسے دے دیے جو میری زندگی بھر کی کمائی تھی، اور میری جو عزت تھی جس کے بدلے انہوں نے مجھے کچھ پیسے دیے تھے میری نیک نامی کی وجہ سے، میرے نام کی وجہ سے، وہ بھی اس نے ڈبو دیے۔ اب آپ خدا را میرے بیٹے کو تلاش کیجئے، وہ 1 کروڑ روپے لے کے، گھر کا ضروری سامان لے کے، قیمتی اشیاء لے کے وہ غائب ہے، اور ابھی تک اس کا کچھ پتہ نہیں چل سکا ہے۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا، آنیسٹلی اب میں آپ کے سے کچھ بات کروں گا، میں یہ سوچ رہا تھا کہ یار وہ باپ کیا سوچتا ہوگا، اس بچے کو میں نے جنم دیا، اس بچے کو پال پوس کے بڑا کیا، اس بچے کو پہلی بار چلنا، پہلی بار بولنا، کھانا پینا سب میں نے سکھایا، دنیا سے لڑنا میں نے سکھایا، اس کو اسکول میں لے کے گیا، اس کو تعلیم میں نے دلوائی ہے، اس کو بولنا، ہر طرح کی چیزیں میں نے سکھائی۔ آج بھی جس قابل، مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچہ جب 18 سال سے اوپر کا ہو جاتا ہے تب میرے خیال سے، یہ میری اپنی سوچ ہے، آپ کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے، اس کو باپ کے ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ وہ اس کی یہ سوچ ہونا کہ یار میں اتنا کماؤں کہ میں اپنے ماں باپ کی کفالت کر سکوں، میرے ماں باپ کو کسی چیز کی کمی محسوس نہ ہو، میں اپنے ماں باپ کو ہر سال حج کراؤں، ہر سال عمرہ کراؤں۔ جب آپ یہ سوچ رکھیں گے تو آپ محنت بھی کریں گے، آپ پیسہ بھی کمائیں گے۔ لیکن لوگ کیا کرتے ہیں، ماں باپ کی کمائی پر نظر رکھتے ہیں، ماں باپ کی جائیداد پر نظر رکھتے ہیں۔ ماں باپ کی جائیداد پر نظر نہیں رکھنی چاہیے بھائی، وہ انہوں نے کمائی ہے اور ساری زندگی انہوں نے محنت کی ہے تاکہ آپ اس قابل ہو سکیں کہ آج آپ کمانے کے قابل ہو جائیں۔ اس قابل ان ماں باپ نے آپ کو بنایا ہوتا ہے، تو اب آپ کا یہ فرض ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کو بولیں کہ جو جائیداد آپ نے بنائی ہے یہ آپ اپنی دنیا گھومنے کے لیے رکھیں، آپ پوری دنیا گھومیں، آپ کی دعائیں ملیں گی تو میں آپ سے زیادہ جائیداد خود بنا لوں گا، اور اگر آپ کی دعائیں نہیں ہوں گی تو اگر میں نے آپ کی جائیداد پر قبضہ بھی کر لیا تو وہ بھی میرے لیے ایک ناسور بن جائے گا۔ یہ انسان کی سوچ ہوگی تو سارے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔